तमाम हज़रात को आज एक वजीफ़ा मैं देने वाला हूँ जिसकी तारीफ़ और जिसकी आज़मत और जिसकी फ़जीलत शायद कि आप सुनकर के हैरान रह जाएंगे। आप कहेंगे रशीद भाई रोज़ाना वजीफ़े तो देते ही हो, लेकिन आज का ये वजीफ़ा बहुत ही ज़्यादा ज़ूद असर और बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होगा, क्योंकि ऐसी गर्मी में वजीफ़े की वीडियो शूट करना खेल नहीं है, बहुत बड़ी बात है और बहुत ही ज़्यादा कर्रा काम है, ख़तरनाक काम है ना। लेकिन आप लोगों की मोहब्बतों के लिए मैं वीडियोस को शूट करता हूँ और इंशाअल्लाह ताला करता रहूँगा। हालांकि आज मेरे पास से पंजाब अमृतसर से एक कॉल आया और कहने लगा रशीद भाई हमको किसी भी कीमत पे आप हमारे घर पे तशरीफ़ लाएं। एक सरदार जी हैं, पंजाबी हैं, उन्होंने कहा। तो हालांकि अभी बात चल रही है, हैदराबाद वाले मुझसे कह रहे हैं कि है रशीद भाई आपको हमारे यहाँ तशरीफ़ लाना है एक काम करने के लिए। तो अब दो जगह का मामला है, अमृतसर पंजाब का और हैदराबाद का। तो हैदराबाद वाले भी टिकट निकालने के लिए लगे हुए हैं फ़्लाइट के, और अमृतसर पंजाब वाले भी। तो मैंने ये कह दिया कि भी दोनों में जहाँ से पहले कंफर्म हो जाएगा मैं वहाँ आ जाऊँगा। समझिए। तो बहरहाल इंशाल्लाह उम्मीद है कि अगले हफ्ते जुमे के बाद में हफ्ता इतवार पीर तक मैं शायद कहीं ना कहीं मेरा सफ़र हो सकता है रूहानी इलाज करने के लिए। अल्लाह का फजल एहसान है। वो तो मैं बाहर मतलब कंट्री के लिए मैं मना कर देता हूँ, वरना तो लोग बाहर कंट्री के भी मुझसे कहें कि रशीद भाई कहते हैं कि रशीद भाई आप हमारे यहाँ ये काम है आप तशरीफ़ लाइए, वीज़ा वगैरह सब कुछ देने के तैयार रहते हैं, पूरा मुकम्मल ख़र्च रास्ते का, ये वो बहुत सारी बातें। तो हालांकि मुझे इस चीज़ में कोई भी दिलचस्पी नहीं है कि मैं अपनी सफाई पेश कर रहा हूँ या फिर तारीफ़ कर रहा हूँ। हालांकि मेरा कोई मिजाज ये नहीं, बस ये मैं बताना चाहता हूँ कि अल्लाह का फजल है, आप लोगों की दुआओं से आपके भाई को लोग जो है बहुत चाहते हैं, मतलब कैसे भी रूहानी इलाज हो या फिर कैसे जादू या असरात हो, अल्लाह के फजल करम से मैं करता हूँ और इंशाल्लाह करता रहूँगा। समझे। अब क्या देंगे क्या नहीं देंगे नहीं कह सकता, आप कोई चार्ज कोई फ़ीस नहीं मना किया है, उस पर भी ये नहीं कहा है कि मैंने क्या देना है क्या नहीं देना है। भाई मैंने कहा मेरे घर से जो खर्च हो रहा है आपके घर तक वो आप दीजिए, इंशाअल्लाह ताला मैं बिल्कुल आपके दौलत खाने पे तशरीफ़ लाऊंगा। समझे। तो यही है। बहरहाल आप भी अगर परेशान हैं या कोई चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं व्हाट्सएप के ज़रिए से। कॉल पे तो बात होना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि जब नंबर खुलता है तो पर सेकेंड पे कॉल आती है, मैं ख़ुद परेशान हो जाता हूँ, तो नंबर ज़्यादातर बंद रहता है इंशाल्लाह ताला। ठीक है। बहरहाल इंशाल्लाह तो मैं बात कर रहा था वजीफ़े की, बहुत ही प्यारा वजीफ़ा आज का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का, जो बिस्मिल्लाह शरीफ है उसका वजीफ़ा मैं आप तमामी हज़रात को इंशाल्लाह बताने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि इसके अंदर 19 हरूफ हैं। अब इन 19 हरूफ की 19 हरूफ जो हैं 19 हरफ जो हैं, इसकी ताकत क्या है और इसकी पावर क्या है, वो आज इंशाअल्लाह ताला इसका खुलासा मैं आप तमामी हज़रात के सामने करने वाला हूँ। जैसे कि कहते हैं कि अगर किसी की दुआ कबूल ना होती हो तो बिस्मिल्लाह शरीफ का विर्द ज़्यादा से ज़्यादा करता रहे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसकी दुआ को कबूल फरमा लेगा। अगर किसी के कोई बिगड़े काम ना बनते हो तो बिस्मिल्लाह शरीफ का विर्द ज़्यादा से ज़्यादा करता रहे, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसके बिगड़े कामों को बना देगा। अगर किसी की कर्ज़दार है, कर्ज़े से निजात ना मिलती हो तो वो बिस्मिल्लाह शरीफ का विर्द ज़्यादा से ज़्यादा करता रहे, इंशाअल्लाह उसे कर्ज़े से निजात मिल जाएगी। अगर कोई भी इंसान बीमारी में मुब्तला है, बीमारी से छुटकारा नहीं मिल पा रहा है और ये सोचना चाहता है, ये सोच रहा है कि किसी तरीके से बीमारी से शिफा मिल जाए, तो वो बिस्मिल्लाह शरीफ का वजीफ़ा कर ले और बिस्मिल्लाह शरीफ का विर्द करता रहे, इंशाअल्लाह उसको बीमारी से शिफा हासिल हो जाएगी। अगर कोई लाइलाज बीमारी में मुब्तला है जिसका कोई इलाज नहीं, डॉक्टरों ने मना कर दिया है, वो चाहता है कि हम ठीक हो जाएं, ज़िंदगी चाहता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से उसको ज़िंदगी मिल जाए, तो आप बिस्मिल्लाह शरीफ का विर्द करते रहें ज़्यादा से ज़्यादा और बिस्मिल्लाह शरीफ का वजीफ़ा करते रहें इंशाअल्लाह ताला। कैसे करना है, कब करना है, इसका तरीक़ा क्या होगा, किस तरीके से मुकम्मल इंशाअल्लाह ताला जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ रशीद अख्तर आपका भाई और आप देख रहे हैं सज्जाद निज़ामी वर्ल्ड। उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। अल्लाह और भी आपको खुश रखे, शादो आबाद रखे, दीन और दुनिया की दौलत से माला माल फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों वजीफ़े मेरे चैनल क्या पूरे सोशल मीडिया पर, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और यूट्यूब पे, गूगल पे, सब तरीक़े के अलग अलग आप लोगों को वजीफ़े मिल जाएंगे। लेकिन मेरी चीज़ों में और मेरी वीडियोज़ में सारी चीज़ें आपको अलग नज़र आएंगी। हालांकि मेरा कोई सेटअप नहीं है, मैं जो मेरा रूम है, बेडरूम में जहां हम लोग लेटते बैठते हैं, वहीं पर बैठकर मेरा काउंटर रखा हुआ है। ये सामने मेरी किताबें हैं जो मैं पढ़ता हूँ, अमलियात की भी हैं वैसे भी हैं, तो वहीं पर बैठकर इतनी गर्मी में
मैं आप तमाम हज़रात के लिए वीडियो शूट करता हूँ। ठीक है, मेरा कोई सेटअप नहीं, कोई ऐसे हाई मकान नहीं है, बस टूटा फूटा मकान है। आप लोग जो लोग आते हैं मेरे घर पे, मरीज़ आते हैं ना, तो वो लोग भी देख के ताज्जुब करते हैं, रशीद भाई बहुत हाई काम करते हो, इतना हाई लेवल का, लेकिन आपका मकान। मैं कहता हूँ बस अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का करम है, इसी में मैं खुश हूँ। आज भी मेरे पास मरीज़ आए, कल भी मरीज़ आए, परसों भी, डेली मरीज़ आते हैं मेरे पास, पूछते हैं रशीद भाई इलाज देने के बाद, रशीद भाई क्या देना है? कहता हूँ कोई भी कुछ मत दीजिए, आप अपना सामान लेके आपके सामने मैंने तैयार कर दिया, लेके चले जाइए। आज भी कहने लगे कि कुछ ना कुछ तो न्याज के लिए ले लीजिए, तो मैंने उनसे कहा अगर न्याज आपको दिलाना है तो अपने घर पे दिला दीजिए। बहरहाल चलिए इंशाल्लाह इस बातों को यहीं छोड़ते हैं, आगे बढ़ते हैं इंशाल्लाह। वजीफ़ा मैं आपको बताता हूँ, ये नहीं कहूँगा सब्सक्राइब करो, लाइक करो, सिर्फ इतना कहूँगा इस वीडियो को मेरी शेयर कर देना, ताकि कोई भी इंसान इसको देखे, इंशाअल्लाह ताला उसको अमल में ला सके। वजीफ़ा बिस्मिल्लाह शरीफ का मैं आपको बता रहा हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसके 19 हरूफ हैं, इसकी ताकत, इसकी पावर, इसकी फजीलत इंशाअल्लाह ताला वीडियोज़ को वजीफ़ा बताने के बाद में आप तमाम हज़रात को बताने की कोशिश करूँगा। आप देख सकते हैं मेरे चेहरे पर बिल्कुल मेरा चेहरा और पूरा बदन, कपड़े बिल्कुल गीले हो रहे हैं पसीने में, बिल्कुल इस टाइम में बिल्कुल भीग चुका हूँ। बहरहाल तो वजीफ़ा जो इसका करना है हमको, इसका वजीफ़ा हमको रेगुलर 41 से 80 दिन तक करना है। कितने दिन? 41 से 80 दिन, यानी कि एक चिल्ला 41 दिन का हो गया। अब मेरी माँ बहनें इसको मुकम्मल नहीं कर सकती हैं, तो जो उनका अगर कोई वक्त या कोई टाइम ऐसा मजबूरी का आ जाता है, तो वो उस वक्त में इसको ना पढ़ें, क्योंकि जो वक्त हमारा किसी मजबूरी के तहत निकलेगा वो जो है वक्त गिनती में नहीं लगाया जाएगा। छोटा सा वजीफ़ा है, लेकिन इसकी ताकत और पावर इतनी ज़्यादा है कि शायद आप हैरान रह जाएंगे। इंशाल्लाह मैं बताऊंगा आपको। ठीक है, तो 40 से 80 दिन बिस्मिल्लाह शरीफ का वजीफ़ा आप कीजिए। शुरू में 11 मरतबा दुरूद पाक पढ़ लिया करें, और बीच में 786 मरतबा, जो कि बिस्मिल्लाह शरीफ की आदत है 786, उतने ही बार हमको बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ना है, 786 बार। और बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ने के बाद में फिर 11 मरतबा हमको दुरूद पाक पढ़ लेना है। उसके बाद अपने आरज़ू के लिए, अपनी हाजत के लिए, अपनी परेशानी के लिए, अपनी बीमारी के लिए आप हाथों को अपनी दुआ के लिए उठाएं और अल्लाह की बारगाह में दुआ कर लें। और दुआ जब ख़त्म हो जाए तो फिर जो है थोड़ा सा पानी ले लें गिलास में, और पानी पे दम करें, और वो पानी मरीज़ को या फिर कोई किसी भी मकसद में आप अपने किसी भी काम में ला सकते हैं, पिला दें इंशाल्लाह। ये मेरा दावा है, कामयाबी 100 के 100% नहीं, 101% इंशाअल्लाह ताला कामयाबी मिलेगी। बहुत सारे आप वजीफ़े करते हैं, सुनते हैं यूट्यूब पे, लेकिन रशीद अख्तर आपके भाई का वजीफ़ा इंशाअल्लाह करके देख लेना, आजमा के देख लेना। मेरा ही नहीं बल्कि हज़ारों लोगों का आजमाया हुआ, जिन जिन लोगों को मैंने बताया, और भी इसका एक वजीफ़ा और भी मैंने बताया हुआ है अपने चैनल पर, वो और तरीक़े से है इंशाअल्लाह ताला, और ये तरीक़ा अलग है मुकम्मल। तो आज की इस वजीफ़े को ध्यान से करना और ज़रूर करना, इंशाअल्लाह ताला कामयाबी आपके कदम चूमेगी। 40 से 80 दिन, अगर 80 दिन करें तो और भी बेहतर है। मैं तो कहता हूँ 80 दिन ही इस वजीफ़े को करें। 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ें, 786 बार बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ें, और फिर 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद अपने हाथों को दुआ के लिए उठा लें, और दुआ ख़त्म होने के बाद पानी पे दम करें, अपने घर वालों को इंशाअल्लाह ताला पिला दें। अल्लाह ने चाहा जो चाहेंगे आपको हासिल होगा। ये तो हो गया वजीफ़ा। अब इसका मैं आपको टाइम बताने वाला हूँ। टाइम जो है आप ज़ुहर में भी पढ़ सकते हैं, फजर में भी पढ़ सकते हैं, आप असर में भी पढ़ सकते हैं, मगरिब में भी पढ़ सकते हैं, इशा में भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, किसी भी टाइम में आप जो है पढ़ सकते हैं। ठीक है, कोई भी टाइम की इसकी कैद नहीं, लेकिन बेहतर जो वक्त है वो इशा की नमाज के बाद में है। ठीक है, इशा की नमाज के बाद में सबसे बेहतर वक्त है, आप इसको जो है इशा की नमाज के वक्त में आप पढ़ सकते हैं। अच्छा, ये तो हो गया वजीफ़ा। अब मैं इसकी थोड़ी सी फजीलत बताऊँ। अब जो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का विर्द करने वाले हैं, जो कोई भी इंसान इसका वजीफ़ा करता है, तो उसके लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम एक बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के मुश्ताकों के वास्ते, अल्लाह के मुश्ताकों के वास्ते एक बहुत बड़ी नेमत है। यानी जो अल्लाह के मुश्ताक हैं, जो अल्लाह से मोहब्बत रखते हैं, उसके जो इश्क रखने वाले हैं, उनके लिए बहुत बड़ी नेमत है, बहुत बड़ा ज़ख़ीरा है। अगर कोई भी इंसान 100 मरतबा अपनी पूरी ज़िंदगी में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ता है, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उसको दोज़ख से आज़ाद फरमा देगा। ये फजीलत है बिस्मिल्लाह शरीफ की। अब इसके हरूफ जो हैं वो 19 हरूफ हैं। कितने हरूफ हैं? बिस्मिल्लाह शरीफ के 19 हरूफ हैं। अब यहाँ पर एक चीज़ मैं आपको और बताना चाहता हूँ, बिस्मिल्लाह के हरफ 19, और दोज़ख के जो अज़ाब देने वाले फ़रिश्ते हैं वो भी 19। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, अगर कोई भी शख्स, अल्लाह ख़ुद फरमाता है, अगर कोई भी मेरा बंदा दोज़ख के फ़रिश्तों से जो अज़ाब देने के लिए मुकर्रर किए गए हैं, जिनकी तादाद 19 है, अगर 19 फ़रिश्तों से
جو دوزخ کے فرشتے عذاب دینے کے لیے مقرر کیے گئے ہیں، اگر ان کے عذاب سے کوئی بچنا چاہتا ہے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کا وہ وظیفہ کرے، وہ ورد کرے، کیونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے حرف جو ہیں وہ بھی 19 ہیں۔ اس کی برکت سے اللہ رب العزت کل میدان محشر میں اور مرنے کے بعد قبر میں ان دوزخ کے 19 فرشتوں سے ہم سب کو محفوظ فرمائے گا، ہم پر عذاب نہیں ہونے دے گا میرا رب۔ جی ہاں، اسی کے ساتھ ساتھ اگر کوئی اپنی پوری زندگی میں 1,00,000 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کرتا ہے تو اللہ کی بارگاہ سے وہ جو چاہے وہ حاصل کر سکتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں آپ؟ جی ہاں، اور بات یہیں تک محدود نہیں ہے۔ ایک باپ نے اپنے بیٹے کو وصیت کی، سمجھ رہے ہیں، کہ جب میرا انتقال ہو تو میری پیشانی پر اور سینے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ دینا۔ غسل کے بعد وقت آتا ہے، اس لڑکے کے والد کا انتقال ہوتا ہے، اپنے والد کی وصیت اس بیٹے کو یاد آئی، غسل دیا اس نے اپنے باپ کو، والد کو، اور غسل دینے کے بعد میں جب کفن پہنا دیا اس نے پیشانی پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا اور سینے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ دیا۔ اب اس کے عزیز و اقارب اس کو لے کر کے قبرستان کی طرف چلے، اس کو دفن کر دیا، مدفون کر دیا گیا اس کو قبرستان کے اندر۔ دوزخ کے فرشتے آتے ہیں، رحمت کے فرشتے آتے ہیں، جب سوال کرنے کے لیے فرشتے آئے، عذاب کے لیے فرشتے آئے، جب پیشانی پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا دیکھا اور سینے پر جب بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا دیکھا، اللہ رب العزت نے فوراً آواز دی، اللہ نے فرشتوں کو حکم دی، جاؤ، یہ میرا بندہ گناہگار نہیں ہے، میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت سے اس کے سارے گناہوں کی مغفرت فرما دی ہے۔ فوراً عذاب کے فرشتے وہاں سے واپس ہو جاتے ہیں۔ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی پاور ہے، آپ آزما کے دیکھیں انشاءاللہ تعالی، وظیفہ آپ کر کے تو دیکھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم کا دیکھیں آپ کو حاصل ہوتا کیا ہے۔ جس مقصد سے انشاءاللہ تعالی آپ کریں گے، اللہ رب العزت آپ کے اس مقصد میں کامیابی اور کامرانی عطا فرمائے گا۔ یہ جو میں آپ کے لیے محنت کر رہا ہوں، گرمی میں بیٹھ کے پسینے سے بالکل نہا رہا ہوں، یہ کوئی ایسے نہیں کر رہا ہوں، میں آپ کو کچھ دینے کی کوشش کر رہا ہوں تاکہ آپ کو کچھ مل جائے، سمجھ رہے ہیں آپ؟ مغرب کی نماز کے بعد فوراً میں یہ ویڈیو شوٹ کر رہا ہوں، اتنی خطرناک گرمی ہے ابھی اتر پردیش ضلع بریلی شریف میں، بارش نہیں ہو رہی ہے، آپ لوگ دعا فرمائیں، اللہ رب العزت امام حسین کے صدقے ہمارے علاقے میں کیا جہاں جہاں پانی کی ضرورت ہے، بارش کی ضرورت ہے، اللہ رب العزت امام حسین کے صدقے میں، اصغر علی کے صدقے میں، یا اللہ تو باران رحمت نازل فرما دے میرے مولا۔ آمین بول دیجئے گا بھائی کمنٹ میں، آمین یا رب العالمین۔ سب کے لیے جہاں جہاں کھیتیوں کے لیے لوگ ترس رہے ہیں، پانی نہیں ہے، فصلیں نہیں ہو پا رہی ہیں، یا اللہ تو اپنی باران رحمت نازل فرما دے میرے مولا پروردگار اعلیٰ۔ کوشش کرتا ہوں اچھی چیز آپ کو ملے، مجھے گرمی لگے کوئی پرواہ نہیں، یہ نہیں کہتا ہوں سبسکرائب کرو، شیئر کرو، سبسکرائب کرو، لائک کرو، لیکن اتنا ضرور کہوں گا شیئر ضرور کر دیا کرو میری ویڈیو کو۔ آپ لوگوں کے لیے میں کوشش کرتا ہوں، محنت کرتا ہوں، پسینے میں گرمی میں بیٹھ کر کے، تو آپ لوگوں کا فرض بنتا ہے یار میرے لیے ایک شیئر ضرور کیا کریں، واٹس ایپ پہ، فیس بک پہ، ٹویٹر پہ، انسٹاگرام پہ، سب پہ شیئر کر دیا کریں۔ زندگی باخیر ہے، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات کروں گا۔ اللہ حافظ، دعا خیر میں فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دیکھتے رہیے سجاد نظامی ورلڈ یوٹیوب چینل آپ کا اپنا۔ اللہ حافظ دوستو۔ بہت سارے وظیفے آپ نے کیے ہیں، لیکن کہتے ہیں کہ کسی بھی کام میں اور کسی بھی چیز میں ہم کو، یا کسی بھی مطلب کسی بھی تعلقات سے، کسی بھی تعلق سے اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم کو یار نجات نہیں مل رہی ہے، کہ بیماری ہمارے گھر میں گھسی ہوئی ہے اس سے نجات مل جائے، یا پھر اور بھی بہت سارے معاملات ہیں، سمجھے، کہ کاروبار ہم کر رہے ہیں لیکن اس میں پریشانی آ رہی ہے، اس سے نجات ہمیں مل جاتی، یا پھر بیماری ہے اس سے نجات ہمیں مل جاتی، یا پھر اور کوئی معاملات ہیں اس سے ہمیں جو ہے پریشانی سے نجات مل جاتی، تو اس کے لیے سب سے بہتر اگر کوئی وظیفہ ہے تو وہ ہے درود نجات کا۔ اگر کسی بھی چیز سے ہم اور آپ سب کو نجات اگر لینا ہے، نجات حاصل کرنا ہے، تو ہم اور آپ سب مل کر کے درود نجات کا وظیفہ کر سکتے ہیں۔ اس کا فائدے اور اس کی فضیلت، اس کا طریقہ مکمل آج کی اس ویڈیو میں بتانے والا ہوں۔ آپ چاہتے ہیں بیماری سے ملے نجات تو کریے درود نجات کا وظیفہ، آپ چاہتے ہیں پریشانی سے مل جائے نجات تو آپ کیجئے درود نجات کا وظیفہ، آپ چاہتے ہیں کہ جادو سے مل جائے نجات تو آپ کیجئے درود نجات کا وظیفہ، آپ چاہتے ہیں
کہ کہیں سے کوئی مطلب جو ہے ہم پر کوئی اٹیک کر رہا ہے، جادو کر رہا ہے، اس سے ہم کو مل جائے نجات، تو آپ کیجئے درود نجات کا وظیفہ۔ آپ چاہتے ہیں کہ دشمن ہم پر حملہ کر رہا ہے، اس دشمن سے ہم کو مل جائے نجات، تو آپ کیجئے درود نجات کا وظیفہ۔ ہاں ہاں جی ہاں دوستو، آپ ضرور کریں درود نجات کا وظیفہ، انشاءاللہ تعالی بہت ہی زود اثر ہے، بہت ہی کامیاب ہے انشاءاللہ تعالی۔ جو انسان اس کو کریں گے اس مقرر وقت میں جو کہ میں آپ کو بتانے والا ہوں، اس مقدس تاریخ میں جو کہ میں آپ کو آج بتانے والا ہوں، تو امید کرتا ہوں انشاءاللہ تعالی اس کی زندگی کا حال بہت عجیب ہو جائے گا، اس کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں حاصل ہوں گی، اور انشاءاللہ بہت کچھ اس کو حاصل ہوگا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں ہوں رشید اختر، آپ دیکھ رہے ہیں سجاد نظامی ورلڈ۔ امید کرتا ہوں آپ لوگ اچھے ہوں گے، مزید اللہ اور آپ کو ترقی عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دوستو، نماز پڑھنے کے مغرب کی نماز پڑھ کے آتا ہوں تو سب سے پہلے میں سوچتا ہوں کہ آپ تمام حضرات تک ایک ویڈیوز مطلب جو ہے دے دی جائے، تو نماز پڑھنے کے بعد میں جو ہے میں نے سوچا لاؤ ایک بہترین وظیفہ میں آپ تمام حضرات کو بتا دوں۔ اچھا، درود نجات جو ہے وہ اس کی فضیلت کیا ہے وہ بھی انشاءاللہ میں بتا دوں گا آپ کو، اور اس کے فائدے کیا ہیں وہ بھی میں بتا دوں گا۔ اگر آپ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی زندگی میں بڑا سکون حاصل ہوگا، اور درود نجات اگر آپ کسی کو چاہیے ہے تو اسکرین پہ جو دیا گیا نمبر ہے اس کے ذریعے سے آپ واٹس ایپ میں ایک میسیج لکھیں درود نجات رشید بھائی دے دیجیے، فوراً آپ کو مل جائے گی، صرف عربی میں ملے گی، میرے پاس ہندی میں نہیں مل پائے گی۔ ایک چیز میں آپ کو اور بتانا چاہتا ہوں اپنی اس وظیفے کی بات کو روک کر کے، کہ روحانی علاج تو میں کرتا ہوں جادوئی اثرات کا کیسا بھی ہو الحمدللہ۔ اچھا، میری بات بھی لوگوں سے ہوتی ہے کیونکہ جو نمبر میں نے دیا ہے اس نمبر کے ذریعے سے میں لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کرتا ہوں، لیکن بات کا جو ٹائم ہے، بات کرنے کا جو ٹائم ہے وہ صبح 9 بجے سے دوپہر کے 12:30 1 بجے تک ہے۔ اس بیچ میں حالانکہ ہر سیکنڈ پر سیکنڈ پہ کال آتی ہے میرے پاس میں، جو انسان ٹرائی کرتا رہتا ہے اس سے میری بات 100% ہوتی ہے، جو ایک بار لگا کے چھوڑ دے گا اس سے بات مشکل ہی نہیں ناممکن ہے، کیونکہ بھائی ایسا نہیں ہے کہ آپ کی کال میں نہ اٹھاؤں یا پھر کوئی اور معاملات ہو جائے، بلکہ معاملہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک وقت میں بہت سارے لوگ کال کرتے ہیں، اب جس کا فون کرتا ہے، جس کا آ گیا فوراً اس کا ریسیو ہو جاتا ہے، بات چیت ایسے ہوتی رہتی ہے۔ تو آپ خاص کر واٹس ایپ کے ذریعے سے چھوٹے سے میسیج کے ذریعے سے کسی بھی ٹائم آپ بات کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ہاں، کیونکہ آج بھی بہت سارے کوریل پارسل میرے پاس آئے ہیں، دلی کا بھی ہے، فرخ آباد کا ہے، اور آپ کا ہماچل پردیش کا ہے، اروناچل پردیش کا بھی ہے، اور آپ کا گجرات بروچ کا ہے، بڑودرا داہود کا بھی ہے، رتلام اندور ہو گیا آپ کا، اور شاید حیدرآباد وشاکھاپٹنم گنٹور، یہ آندھرا پردیش کی سرزمین سے میرے پاس کوریل فی الحال 8-10 کوریل میرے پاس سے آج آئے ہیں، کل جائیں گے انشاءاللہ تعالی، تیار کروں گا رات میں بہت سارے معاملات، کسی کو جادوئی اثرات ہے، کسی کا کاروبار بند ہے، کسی کا کوئی اور بیماری ہے، کسی کی پریشانی، طرح طرح کی پریشانیوں میں لوگ رشید اختر کو یاد کرتے ہیں، نظامی بابا بھی کہتے ہیں نا۔ چلیے خیر انشاءاللہ بہرحال، تو آئیے انشاءاللہ درود نجات کا میں وظیفہ بتاتا ہوں، بٹ اس سے پہلے اگر آپ لوگ میرے چینل پر پہلی بار مہمان بن کر تشریف لائیں، چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ ہی ساتھ بیل کے آئیکن گھنٹے کو آن کر لیں، ویڈیو کو لائک کریں۔ اچھا، چینل کو سبسکرائب کریں یا نہ کریں، ویڈیو کو لائک کریں نہ کریں، لیکن اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، شیئر کریں گے تو یار دوسرے کا بھلا ہوگا، جو میں آپ کے لیے محنت کر رہا ہوں اس محنت کا پھل یار مجھے بھی تو ملنا چاہیے یار۔ دیکھ رہے ہیں آپ میرے چہرے پہ پسینہ پسینہ ہو رہا ہے، پسینہ پسینہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو میری محنت کا پھل مجھے آپ لوگوں کو دینا چاہیے یار۔ آپ کہیں گے رشید بھائی ہم کیا دیں گے، تو آپ صرف شیئر کر دیں، انشاءاللہ میری محنت کا پھل مجھے مل جائے۔ آئیے سنتے ہیں درود نجات کون سی ہے، اس کے بعد وظیفہ طریقہ بتاتا ہوں، وظیفہ بتاتا ہوں کتنے دن کرنا ہے، کیسے کرنا ہو۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها من جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك مجيب الدعوات ورافع الدرجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات ويا دافع البليات ويا حل المشكلات أغثني أغثني أغثني
या इलाही इन्नका अला कुल्ली शैइन क़दीर। ये दुरूद निजात है, इसको दुरूद तुंजीना भी कहते हैं। मैंने आपको बताई तिलावत करके दुरूद निजात, इसको कोई सुन भी लेता है, इसकी सुनने की बहुत बड़ी फजीलत है। बहरहाल तो आप जो है इसको जो मैंने पढ़ के बताई है इसको, या फिर हमारे घर की माँ बहनें या भाई हजरात चचा जो भी हैं, लेडीज़ या जेंट्स, कोई भी इंसान कर सकता है इसको जो है तारीख़ तो कोई फ़िलहाल मुकर्रर नहीं है, लेकिन ज़्यादा से ज़्यादा इसको कम से कम 21 से 40 दिन तक इस वजीफ़े को करें दुरूद निजात के। 21 दिन या फिर 40 दिन तक अगर आप करते हैं तो जिस मकसद से आप चाहेंगे, जो मकसद आपका होगा, उस मकसद में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको कामयाबी अता फरमाएगा। ठीक है, क्योंकि दुरूद निजात वो दुरूद है जिसकी तारीफ़ मैं आपको बता ही नहीं सकता। बस इतना, इसका नाम निजात है, दुरूद निजात, तो जाहिर सी बात है हर परेशानी से मिल जाएगी आपको निजात, बीमारी से मिल जाएगी निजात, परेशानी से मिल जाएगी निजात, समझे, कर्जे से मिल जाएगी निजात, या फिर दुश्मनों से मिल जाएगी निजात, यानी हर तरीके से आपको निजात मिलने वाली है। तो 20 से 21 से 40 दिन तक इस अमल को आप करें, और इसका तरीका मैं बता रहा हूँ। आप सबसे बेहतर वक्त जो है वो या तो फजर की नमाज के बाद सूरज निकल जाए, या फिर जो है आप ईशा की नमाज के बाद, ईशा की नमाज पढ़ने के बाद में 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है, और 21 मरतबा हमको दुरूद निजात पढ़ना है, फिर 3 मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है। जिस मकसद से आप इस अमल को, इस वजीफे को करने वाले हैं, उस मकसद को आप हाजिर और नाजिर रख लीजिए, आंखें बंद करके तसव्वुर कर लीजिए, अल्लाह की बारगाह में दुआ कर लीजिए, ऐ रब्ब कायनात, हम इस परेशानी के लिए दुरूद निजात का ये वजीफा मैंने किया है, इसके सदक़े में अल्लाह तू मेरी इस परेशानी को दूर फरमा दे, इस परेशानी से मुझे निजात अता फरमा दे। इंशाअल्लाह ताला उस रब्ब कायनात की ज़ात पर यकीन कामिल है, अकीदा है इंशाअल्लाह ताला उस रब्ब कायनात की ज़ात पर कि चलो जिस मकसद से हम करेंगे अल्लाह उस मकसद में हमको कामयाबी अता फरमाएगा। इसी के इस तरीके से जो है इशा की नमाज के बाद या फजर की नमाज के बाद समझे 21 मरतबा दुरूद निजात हमको पढ़ना है, 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ने के बाद में 21 दिन तक या फिर 40 दिन तक इस अमल को मुतवातिर करते रहें। अल्लाह ने चाहा रशीद अख्तर का ये बताया हुआ वजीफ़ा करेंगे तो वाकई रशीद अख्तर को इंशाल्लाह याद करेंगे। यूट्यूब पे बहुत सारे लोग बता रहे हैं, बहुत सारे लोग वजीफ़े बता रहे हैं, किसी की दाढ़ी नहीं है, कोई दाढ़ी मुंडा है, कोई कैसी है, कोई कैसी है जी, और फिर भी कह रहे हैं कि ये करो 1 करोड़ मिल जाएगा, ये करो 1 करोड़ मिल जाएगा, ये करो 1 लाख मिल जाएगा, सुबह होते होते 1 करोड़ हाथ में आ जाएगा। अंधविश्वास, सोशल मीडिया का दौर है, पता नहीं कैसे कैसे लोग हैं। मैं उनकी बुराई नहीं कर रहा, आपको समझा रहा हूँ। उनके चेहरे को पढ़िए, आखिरकार उनके चेहरे में ऐसा क्या है या नहीं है। मेरे चेहरे को आप देख रहे हैं, क्या है कुछ नहीं है, आपको खुद देखने से अंदाज़ा हो जाएगा। रूहानी इलाज मैं करता हूँ हालांकि, तो उससे जो है 1 पैसा किसी का मेरे लिए हराम, क्योंकि किसी से कोई 1 पैसे का सवाल नहीं। अगर इंसान सामान देता है मुझे, खुशी खुशी उसका मैं करके देता हूँ, और नहीं देता है तो मैं कोई उससे मतलब नहीं। तो ये वजीफ़ा हो गया। और थोड़ी सी इसकी फजीलत, बंदा को एक सूफ़ी बुज़ुर्ग हज़रत ख्वाजा अब्दुल करीम मारूफ मक़फूर और उवैसी क़ादरी के हल्क़ा मजलिस में चंद मरतबा जाने और चंद मजालिस में शामिल होने का इत्तेफाक हुआ था। एक बुज़ुर्ग का कौल है, ये एक बुज़ुर्ग फरमा रहा है, वहाँ दुरूद शरीफ तुंजीना को यानी कि दुरूद निजात को मंदरजा झैल तरीक़ पर पढ़ा करते थे, समझे। अब किस लिए वहाँ पर बुज़ुर्गों ने किस लिए पढ़ा? जो सख्त मुश्किल मामलात का हाजतमंद उनकी खिदमत में इल्तिमास दुआ के लिए हाजिर होता था, वो पहले हज़रत रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ईसाले सवाब पहुँचाने के लिए हलवा तैयार करवाते और साथ ही नान यानी रोटियां मंगवा लेते थे। पहले वज़ू करके 2 रकात नमाज नफिल पढ़कर फातिहा बरूह पुरफुतूह हज़रत रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते थे। उसके बाद मजलिस में ख़त्म आयत करीमा करके साथ ही दुरूद तुंजीना, दुरूद निजात जिसका जिक्र मैंने बताया, उसको भी हल्के में खुद भी पढ़ते थे। यानी कि कितनी बड़ी मजलिस होती थी बुज़ुर्गों की। फातिहा के वक्त में, फातिहा पढ़ने के बाद दुरूद निजात का हल्का ज़रूर करते थे, पढ़ते भी थे, और शामिलीन जो मजलिस में लोग होते थे सुनने वाले, उनसे भी आप पढ़वाते थे। समझ रहे हैं आप? क्योंकि कोई भी इंसान अगर दुरूद निजात पढ़ता है, इसका अमल करता है, इसको पढ़ता है और इसको पढ़ने के बाद अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, तो इसकी बरकत से अगर आपकी दुआ कबूल ना होती हो, कुछ अल्लाह की बारगाह से ना मिलता हो, तो सिर्फ दुरूद निजात का एक कौल कर लें, कौल मतलब एक मामूल बना लें पढ़ने का। सुबह को पढ़ के हमको अल्लाह की बारगाह में दुआ करना है, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह आपकी दुआ को कबूल फरमा लेगा। ठीक है जी हाँ।
بعد از نماز عشاء شروع کرتے تھے اور رات کے 2-2:30 بج جاتے تھے۔ بزرگ درود نجات کو ابتدا میں پڑھنے والے 40-50 یا اس سے بھی زیادہ اشخاص ہوا کرتے تھے اور اچھی خاصی رونق ہو جاتی تھی بزرگوں کے وقت میں، جس کو میں نے بتایا تھا صوفی بزرگ حضرت خواجہ عبد الکریم رحمۃ اللہ علیہ، ٹھیک ہے۔ چونکہ خواجہ صاحب سلسلہ عالیہ اویسیہ قادریہ کے مشہور پیشوا تھے اور ان کے مرید بھی بہت تھے، ٹھیک ہے، اس لیے مجلس میں بعد میں بڑی رونق ہو جاتی تھی جب درود نجات پڑھا جاتا تھا بزرگوں کے مجلس میں، سمجھے، اور لوگ بڑے ذوق و شوق اور جذبہ عشق و محبت سے ذکر کرتے تھے درود نجات کا، جس سے مجلس میں بڑی کیفیت ہوتی تھی اور لطف و سرور روحانی حاصل ہوتا تھا، روحانی سرور حاصل ہوتا تھا، دل کو سکون ملتا تھا درود نجات کی جب تلاوت سنتے تھے۔ ایسا معلوم ہوتا تھا کہ حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم، فرشتے اور ارواح اولیاء اکرام مجلس میں تشریف فرما اور شامل ہیں۔ اگر آپ بھی درود نجات اپنے گھر کے اندر تیز آواز میں پڑھیں گے تو آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ ہمارے گھر کے اندر کوئی چیز حاضر داخل ہو رہی ہے، ہمارے گھر کے اندر کوئی چیز آ رہی ہے۔ آپ پڑھ کے تو دیکھنا انشاءاللہ تعالی۔ اور وہ سب بارگاہ الہی میں ارباب اختیارات کے لیے بخشش اور رحم و کرم کی دعا کر رہے ہیں۔ مجلس کے اختتام پر حضرت خواجہ صاحب مرحوم نہایت تضرع اور رقت سے دعائے خیر فرمایا کرتے تھے اور تبرک حاضرین مجلس میں تقسیم کروا دیا کرتے تھے۔ خواجہ صاحب خود بھی بڑے گداز طبیعت، صاحب دل اور مستجاب الدعوات بزرگ تھے، خدا ان پر رحمت و مغفرت فرمائے۔ خواجہ عبد الکریم مغربی۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر اس کو پڑھنے کے بعد اگر فاتحہ خوانی اپنے گھر میں ہو جائے تو اور سونے پہ سہاگا ہے۔ بڑی بہترین چیز، جس کی دعا قبول نہ ہوتی ہو وہ درود نجات پڑھا کرے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا کرے اللہ رب العزت اس کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ اگر کسی کو پریشانی ہے، پریشانی ہٹنے کا نام نہیں لے رہی ہے، تو درود نجات کا وہ عمل کرتا رہے، پڑھتا رہے، تلاوت کرتا رہے، اللہ رب العزت اس کی برکت سے اس کی پریشانی کو ختم فرما دے گا، اس سے نجات اس کو مل جائے گی۔ اگر قرض میں کوئی انسان ڈوبا ہوا ہے، قرضے سے اس کو نجات نہیں مل رہی ہے، تو درود نجات کا یہ عمل ڈیلی آپ کرتے رہیں، کسی بھی ایک وقت میں ایک ٹائم آپ ایک بار پڑھ لیا کریں اور اللہ کی بارگاہ میں اسی کا صدقہ دے کر آپ دعا کیا کریں، انشاءاللہ تعالی آپ کو قرضے سے نجات ملتی ہوئی نظر آئے گی۔ رشید اختر نہیں کہہ رہا اپنی طرف سے، رشید اختر کے باپ کی جاگیر نہیں ہے، رشید اختر کتابوں کے حوالے سے آپ کو بتا رہا ہے۔ درود تنجینا یعنی درود نجات، وہ درود جس کی تعریف اگر میں بتانے لگ جاؤں تو شاید کہ آپ وقت چھوڑ کے، آپ کے پاس وقت نہیں ہوگا، ویڈیو چھوڑ کر کے آپ بھاگ جائیں گے۔ اس لیے میری اپیل اور گزارش ہے آپ تمام حضرات سے کہ آپ زیادہ سے زیادہ درود نجات کا وظیفہ بھی کریں اور اس کو پڑھنے کی کوشش کریں انشاءاللہ تعالی، کیونکہ میں آنے والے وقت میں انشاءاللہ تعالی بہت اچھے طریقے سے سمجھایا کروں گا بلیک بورڈ پہ لکھ کر کے، لیکن ابھی میرے پاس سیٹ اپ نہیں ہے، مکان میرا بس ٹوٹا ہوا ہے، کیا کروں، بس وقت گزر رہا ہے میرا۔ آپ لوگ اللہ کی بارگاہ میں دعا فرمائیں، اللہ میرے حال زار پر کرم فرمائے، انشاءاللہ تعالی زندگی باخیر رہی تو جب بہترین سیٹ اپ میرا بن جائے گا کہیں بھی تو انشاءاللہ ضرور میں آپ کو سمجھایا کروں گا۔ میرے لیے دعا کریں، میری چینل کو سبسکرائب کریں یا نہ کریں، لیکن اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ انشاءاللہ زندگی باخیر، اگلی ویڈیو ملاقات کروں گا۔ اللہ حافظ، دعا خیر میں آپ فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ دیکھتے رہیے سجاد نظامی ورلڈ یوٹیوب چینل آپ کا اپنا۔ اللہ حافظ دوستو۔